मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 15वीं बरसी आज मनाई जा रही है। गढ़ी खुदा बख्श में मरकजी तकरीब की तैयारियां मुकम्मल। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो समेत पीपल्स पार्टी के दीगर कायदीन खिताब करेंगे। 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकताबाद में निशाना बनाया गया। पाकिस्तान और दुनिया की पहली वज़ीर आज़म बीबी शहीद की बहादुरी के मुखालिफिन भी कायल। मिलने के नहीं कितने भुट्टो मारोगे, हर गली से भुट्टो निकलेगा, कितने भुट्टो मारोगे। अगर मुल्कों मिलने के नहीं नायाब मिलने। दुख्तर मशरिक साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने सियासी ज़िंदगी में बहुत सी मुश्किलात का सामना किया। सियासत के मैदान में कदम मार्शल लॉ के खिलाफ जद्दोजहद से किया। 30 साल कैरियर में सिर्फ 4.5 साल हुकूमत में रही। मुशर्रफ दौर में बीबी शहीद और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पर मुकदमा दर्ज किए गए। जलावत ने भी बर्दाश्त की, लेकिन बहादुर बाप की बहादुर बेटी ने हिम्मत न हारी और मुखालिफिन को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का बेनज़ीर भुट्टो को खराज अकीदत। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो की फिलॉसफी मेरी रहनुमाई कर रही है। इनके मिशन के हवाले से नींद में भी गफलत नहीं कर सकते। बिलावल भुट्टो ने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो ने हमें सिखाया है कि आवाम की खिदमत करनी है। मोहतरमा शहीद ने इंतहा पसंदी के खिलाफ गैर मामूली जद्दोजहद की। अपनी तकरीर में शहीद बीबी को याद करूंगा। बेनज़ीर की शहादत को 15 साल गुजर गए और ज़ख्म आज भी ताज़ा है। पाकिस्तान और मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की 15वीं बरसी पर आसिफा भुट्टो का ट्वीट, कहा कि आपके नुकसान से पाकिस्तान बहुत गरीब हुआ है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जमहूरी और सियासी जद्दोजहद की रोशन अलामत हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर खराज अकीदत, कहा कि बेनज़ीर भुट्टो ने आवाम के हुकूक की जद्दोजहद में जाम शहादत नोश किया। 27 दिसंबर 2007 का दिन महबूब रहनुमा की शहादत का नाकाबिले फरामोश दिन है। बेनज़ीर भुट्टो की तमाम उम्र मुसलसल वलवला अंगेज दास्तान है। नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो ने मुल्क और आवाम को मिसाक़ जमहूरियत का तारीख़ी तोहफ़ा दिया। बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल करके मुल्क तोड़ने की कोशिश की गई। वफाकी वज़ीर माहौलियाती तब्दीली शेरी रहमान का बेनज़ीर भुट्टो की 15वीं बरसी पर ट्वीट, कहा कि बेनज़ीर पीपल्स पार्टी और कारकुनान 15 साल बाद भी अपनी कायद के कत्ल केस में इंसाफ के मुंतज़िर हैं। बेनज़ीर ने नज़रबंदी, कैद, जलावतनी और दीगर सख्तियाँ बर्दाश्त की हैं। बेनज़ीर भुट्टो आवाम के लिए एक उम्मीद थी। इनकी ज़िंदगी आवाम, आइन और मुल्क की खातिर सियासी जद्दोजहद की नाम तरह बेनज़ीर थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने शहीद चेयरमैन जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उनकी बेटी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की लेगेसी को लेके ही आगे चल रहे हैं। उसको आगे लेके जाने में प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब और हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और फिर पूरी जो भी यहाँ पे हैं उनके विज़न को कामयाब करने में वो सब इस पे अमल कर रहे हैं। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार भुट्टो और बेनज़ीर शहीद की रिवायात को आगे लेकर चल रही है। इनके विजन को कामयाब बनाने के लिए काम कर रहे हैं। हर साल लाखों अफराद लाड़काना मज़ार पर हाज़िरी देने आते हैं। बेनज़ीर भुट्टो बैनुल-अक़वामी लीडर थी, इन्हें ख़राज तहसीन पेश करते हैं। बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान और इत्तेहाद तरक्की पसंद सोच को फ़रोग़ दिया है। कौम बेनज़ीर भुट्टो की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी।
آج 27 دسمبر 2022 کو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی 15ویں برسی کو ہم تجدید عہد و وفا کرتے ہیں پاکستان کی محبوب قائد سے، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو سے، کہ ہم عوام کے حقوق کی جنگ جس کی بنیاد بھٹو شہید نے رکھی، جس جنگ کو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو آگے لے کر گئیں، اسی طریقے سے ان کے لخت جگر بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہم ساتھ دیں گے، پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دیں گے، اور جو طاقت کا سرچشمہ عوام ہے اس کی جدوجہد اسی طریقے سے جاری و ساری رہے گی۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو، وی مس یو، جیے بھٹو، جیے عوام، جیوے جیوے پاکستان۔ شہید بی بی کو ہم سے کوئی جدا نہیں کر سکتا، وہ تا قیامت زندہ رہیں گی۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کا شہید بے نظیر بھٹو کے برسی پر پیغام، بولے کہ شہید بی بی آصف علی زرداری، بلاول بھٹو بی بی آصف اور بی بی بختاور کی شکل میں زندہ ہیں۔ جمہوریت کی خاطر بی بی نے اپنی جان نچھاور کر دی۔ شہید بی بی کے ادھورے مشن کو ان کا لخت جگر بلاول بھٹو پورا کرے گا۔ امپورٹڈ ٹولہ عوام میں اپنی مقبولیت سے بخوبی واقف ہے۔ ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ کا ٹویٹ، کہا کہ عوام اس وقت مہنگائی اور ان کی نااہلی سے تنگ آ چکے ہیں، کوئی بھی سازش عوام کے فیصلے کو بدل نہیں سکتی۔ امپورٹڈ ٹولہ جانتا ہے کہ انہی عوامی عدالت سے کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ وزیر اعظم کی سوئی توشہ خانہ کی گھڑی میں پھنسی ہوئی ہے۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا ٹویٹ، کہا کہ پی ڈی ایم اندرونی توڑ پھوڑ کا شکار ہے، ملک تکنیکی طور پر ڈیفالٹ ہو چکا ہے، اسٹیبلشمنٹ اور عوام کا چولی دامن کا ساتھ ہے، اب خاموش تماشائی نہیں رہا جا سکتا۔ 10 روز میں اہم ریاستی، سیاسی اور معاشی میٹنگز اور فیصلے ہو جائیں گے۔ ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر سیف کہتے ہیں کہ امپورٹڈ وزیر اعظم نے ڈیرہ اسماعیل خان میں شو بازیاں دکھائی ہیں۔ وزیر اعظم نے کئی نئے منصوبے کا اعلان نہیں کیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے محاصر روک کر خود یہاں منصوبوں کا افتتاح کرنے آ جاتے ہیں۔ وفاق کے ذمے 190 ارب روپے واجب ادا ہیں۔ وزیر اعظم مولانا فضل الرحمان کی الیکشن مہم چلا رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے درخواستوں پر سماعت، عدالت کا سکولز اور کالجز کو مزید 7 روز بند کرنے کا حکم۔ لاہور ہائی کورٹ نے حکم میں کہا کہ اسموک کی روک تھام حکومت کی ذمہ داری ہے، لاہور میں اسموک کی وجہ سے چھٹیاں بڑھائی جائیں۔ پیمرا کے وکیل نے کہا کہ سیٹلائٹ چینل پر اشتہارات کے لیے مالکان کو خطوط لکھ دیے ہیں۔ عدالت نے درخواست پر سماعت جمعے تک کے لیے ملتوی کر دی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں دھند کا راج برقرار، ٹریفک کی روانی متاثر۔ ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق مختلف مقامات سے موٹر وے بند، سوات ایکسپریس وے کو بھی بند کر دیا گیا۔ امریکہ میں موسم سرما کے بدترین طوفان کی تباہ کاریاں جاری، مختلف حادثات میں اموات کی تعداد 50 ہو گئی۔ امریکی میڈیا کے مطابق طوفان کے باعث جمعے سے اب تک 15,000 سے زائد پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں۔ نیو یارک کے مغربی علاقے میں 43 انچ تک برف باری کا سلسلہ جاری ہے، ہزاروں لوگ بجلی کی فراہمی سے بھی محروم ہیں۔ عالمی مارکیٹ میں سپلائی میں کمی کے خدشات پر خام تیل کے نرخ بڑھ گئے۔ امریکی خام تیل کی فی بیرل قیمت میں $1.68 کا اضافہ ہوا اور نئی قیمت $79.35 ہو گئی، جبکہ برطانوی تیل کی فی بیرل قیمت میں $3 کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا اور نئی قیمت $83.97 ہو گئی ہے۔